मेरे साथ मौजूद हैं असद बशीर, जिनका दावा ये है कि इन्होंने रोज़ा रसूल का एक ऐसा 3D मॉडल तैयार किया है जो पूरी दुनिया में, एक सऊदी अरेबिया में और दूसरा इन्होंने अपनी मदद आपके तहत बनाया है। इसकी रिसर्च में कमो बेश 2.5 से 3 साल का वक्त है। पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह ये सबसे पहले मैंने तैयार किया है, मेरे से पहले ये कोई भी नहीं तैयार कर चुका। जानना चाहूँगा कि क्या मकसद है इसका बनाने का और ये 3D मॉडल बनाना कितना मुश्किल था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हर मुसलमान जो रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी देता है वो हजूर की जालियों के सामने खड़े होते हैं, उन सुनहरी जालियों के सामने। और अक्सर लोग वो जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुनहरी जालियों में सुराख हैं उनमें से अंदर की तरफ देखने की कोशिश करते हैं कि क्या सामने अंदर कब्र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद है। लेकिन ऐसा नहीं होता, हमारी नज़र सामने जाके सब्ज़ रंग के गुलाफ पे रुक जाती है। तो इसका मकसद यही है कि हजूर की सुनहरी जालियों से लेके कब्र मुबारक तक वो कौन कौन से मराहिल हैं जो मौजूद हैं, और अगर आज के वक्त में भी कोई शख्स वहाँ तक जाना चाहे तो क्या उसकी रसाई मौजूद है। ये अच्छा, मैं जानना चाहूँगा कि ये आप समझाएं मेरे देखने वालों को कि आखिर ये है चीज़ क्या और ये कितने तरतीब में आपने बनाया है, टाइम इसमें कितना लगा आपको? सबसे पहले टाइम इसकी रिसर्च में ज़्यादा लगा है। अच्छा। मॉडल बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगा, गालबन 2 या 3 माह का टाइम है इसको बनाने में, लेकिन इसकी रिसर्च में कमो बेश 2.5 से 3 साल का वक्त है। अच्छा। ये वो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरा मुबारक की ये वो दीवारें हैं जहाँ पर हम खड़े होते हैं। इसमें इनको मुआजा शरीफ बोला जाता है। ये वो सुनहरी जालियाँ हैं जहाँ पर हम खड़े होकर सलाम पेश करते हैं। इसके ये सारा रियाजुल जन्नत है। मेरे नबी ने फरमाया कि ये जन्नत का एक हिस्सा है। अगर आप सामने वाली तरफ देखें तो एक दरवाज़ा है, इस दरवाज़े को बाब फ़ातिमा कहा जाता है। ये वो दरवाज़ा है जो एग्जैक्टली सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा के घर का दरवाज़ा है। और जितने भी लोग आज सऊदी शहज़ादे या फिर जो मेहमान खसूसी होते हैं जो अंदर जाने की ख्वाहिश का इजहार करते हैं और उन्हें इजाज़त मिलती है, ये इजाज़त सऊदी हुकूमत की तरफ से नहीं, बेसिकली ये इजाज़त मेरे नबी की तरफ से होती है। वो इस दरवाज़े से जब अंदर दाखिल होते हैं, ये आप दरवाज़ा देख सकते हैं, इनसे जब वो अंदर दाखिल होते हैं तो एग्जैक्टली सैयदा कायनात के घर के अंदर दाखिल हो जाते हैं। उसके साथ ये एक दरवाज़ा है, वो इस दरवाज़े से अंदर आते हैं और वो ये इस सब्ज़ गुलाफ के पास आ जाते हैं जो नबी के हुजरे के चारों तरफ लगाया जाता है। इसको गुलाफ़े रोज़ा रसूल कहते हैं। सर, इस गुलाफ़े रोज़ा, ये जो पूरा आप ये स्टेप देख रहे हैं, ये सुल्तान अशरफ कतबई ने बनवाया था 888 हिजरी में। इसका मकसद ये था कि अंदर वाले हुजरे को इतना मजबूत कर दिया जाए कि आने वाले वक्त में कोई भी हादसा ना हो। ये सबसे पहली वो दीवार है जो सुल्तान अशरफ कतबई ने तैयार करवाई थी और इसका मकसद हुजरा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महफूज से महफूज तर बनाना था। अगर इसमें हम देखें तो यहाँ पर एक मिंबर मौजूद है। इस मिंबर को मिंबर फ़ातिमा कहा जाता है। ये वो मिंबर है जहाँ पर सैयदा कायनात इबादत करती थी। इसके बिल्कुल साथ अगर आप देखेंगे तो एक संदूक है। ये संदूक जब शाह फैसल ने एक दफ़ा अंदर विज़िट किया तो उसने ये पूछा कि ये इसके अंदर क्या चीज़ें हैं। उसने फिर एक कमेटी तश्कील दी। उस कमेटी ने इस संदूक को खोला और इसके अंदर जो तबरुकात थे सैयदा कायनात से मंसूब, उसके अलावा सोने की ईंटें और चांदी की ईंटें थी जो सल्तनत उस्मानिया ने मस्जिद नबवी के लिए डोनेट की थी, वो मौजूद थी। ये रिसर्च कहाँ से की, किस जगह से, कोई वेबसाइट्स हैं कहाँ से, अगर कोई और लोग रिसर्च करना चाहें? सर, अब तो वैसे सऊदी मीडिया ने एक इसके ऊपर प्रॉपर डॉक्यूमेंट्री भी बनाई है और इसके ऊपर उन्होंने कुछ नक्शे हैं वो भी अपनी ऑफिशियल वेबसाइट्स पे दे दिए हैं। और मदीना का जो म्यूज़ियम है वहाँ पर इसके 3D मॉडल्स भी मौजूद हैं। पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह ये सबसे पहले मैंने तैयार किया है, मेरे से पहले ये कोई भी नहीं तैयार कर चुका। सर, ये जो गुलाफ है ना, ये गुलाफ इससे पहले इन 5 कोनों की दीवार के ऊपर लगाया जाता है। वो भी दिखाएं, दीवार हमें दिखाएं। सबसे पहले इस दीवार को अगर हम निकालें तो ये 5 कोनों की दीवार है। इसको हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने अपने दौर में तामीर करवाया था। सर, इसमें दरवाजा कोई नहीं रखा गया ताकि अंदर तक एक्सेस खत्म हो जाए, अंदर कोई शख्स ना जा सके। ये उसके बाद एंड हो गया था, मतलब ये बंद अंदर नहीं कोई जा सकता। इसके बाद अगले स्टेप की तरफ आते हैं। अगले स्टेप में हमारे पास ये गुंबद है। ये सफ़ेद कलर का गुंबद है, इसको गुंबद नूर शरीफ भी कहा जाता है। ये अल मंसूर, सुल्तान अल मंसूर कल्दोन जो ममलूक सुल्तान थे, उन्होंने अपने दौर के अंदर ये तामीर करवाया था, जो आज भी मौजूद है। कुछ लोग ये समझते हैं कि सब्ज़ गुंबद को ही रिप्लेस कर दिया गया, नहीं, ये आज भी अंदर मौजूद है। सब्ज़ गुंबद इसके ऊपर बना दिया गया। उसके बाद अगले स्टेप की तरफ आ जाते हैं। ये वो दीवार है जो
اس کے اوپر چھت ہے, 2 دیواریں ہیں. یہ بھی حضرت عمر بن عبد العزیز نے اس وقت کے جو خلیفہ تھے الولید ابن عبد الملک, ان کے حکم پر یہ بنائی تھی, مضبوط چھت اور یہ 2 دیواریں. یہ اوپر جو رکھی گئی ہے سر کھڑکی کا مقصد یہ ہے کہ حجرہ نبی پہ بھی کھڑکی موجود ہے, اس پہ بھی گنبد نور شریف پہ بھی موجود ہے, اور اگر آپ گنبد خضرا کے اوپر دیکھیں اس کے اوپر بھی ایک چھوٹی سی کھڑکی موجود ہے. یہ نبی کریم وہ تو بند ہے, بند سر, یہ ساری بند ہیں, اوپن اس ٹائم کوئی بھی نہیں ہے, ان کو پرماننٹ بند کر دیا گیا ہے. اس کا مقصد یہ تھا کہ ایک دفعہ مدینے میں بارش نہیں ہو رہی تھی, حضرت اسما نے یہ کہا تھا کہ اگر آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حجرہ مبارک کی چھت کو کھول دیں اور یہ آسمان کے ساتھ روشنی جو ہے وہ ڈائریکٹ اندر آ جائے تو بارش ہو جائے گی, اور ایسا ہی ہوا تھا. اس کے بعد جس نے بھی اس کی وقتاً فوقتاً تعمیر کا کام کیا مسجد نبوی کا, حجرہ مبارک کا, انہوں نے اس کھڑکی کو کچھ نہیں کیا. یہ کھڑکی آج بھی موجود ہے. اب جی اس ٹائم ہم جس حجرہ مبارک پر پہنچ گئے ہیں, یہ ماڈل جو میرے ہاتھ میں ہے یہ کائنات کا وہ خوبصورت ترین مقام ہے جہاں پر میرے نبی آرام فرما رہے ہیں. اس کے اوپر اس کی کچی چھت ہے سر, اور یہ سارا گارے کا بنا ہوا ہے, جو اوریجنل ہے وہ بھی گارے کا بنا ہوا ہے. اس کے اوپر بھی اسی طرح سے کھڑکی ہے جو میں نے ابھی آپ کو بتایا. اگر ہم اس سے ہٹ کے دوسری بات کریں تو یہاں پر سر 3 دروازے ہیں. ایک دروازہ جو مسجد نبوی میں کھلتا تھا, میرے نبی مسجد نبوی میں تشریف لاتے تھے, نماز پڑھا کے اسی دروازے سے وہ واپس تشریف لے جاتے تھے. 2 دروازے اس طرف ہیں, ایک دروازہ میرے نبی کے مہمان خانے کا تھا, ایک دروازہ باہر بازار میں کھلتا تھا. اس کے بعد سر اگر اس حجرہ مبارک کے اندر دیکھا جائے تو یہ وہ پردہ آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ پردہ سیدہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ نے تب کروایا تھا جب حضرت عمر فاروق کی قبر یہاں پہ بنی تھی. انہوں نے یہ کہا کہ حضرت عمر فاروق میرے نامحرم ہیں, انہوں نے قبروں سے بھی پردہ کیا اور یہ انہوں نے پردہ کروا دیا. اس طرف کا حجرہ جو ہے وہ سیدہ عائشہ کا ہے, اور اس طرف کا جو حجرہ ہے اگر اس کو دیکھا جائے تو اس میں 3 قبریں موجود ہیں. پہلی قبر جو ہے وہ میرے نبی کی ہے, دوسری قبر حضرت ابو بکر صدیق کی ہے, اور تیسری جو قبر ہے وہ حضرت عمر فاروق کی ہے. لیکن ان تینوں میں بالکل برابر نہیں ہے. جو حضرت ابو بکر صدیق ہے ان کی جو سر مبارک ہے وہ میرے نبی کے کندھوں سے نیچے ہے, اور حضرت عمر فاروق جو ہیں ان کا جو سر ہے وہ حضرت ابو بکر کے کندھوں سے نیچے ہے. وہ اس طرح سے ترتیب ہے. سر یہ ایک آخری کھڑکی جو ہے یہ بنانے کا کچھ لوگ کہتے ہیں یہ پہلے بنی ہے, کچھ کہتے ہیں یہ نبی کے وقت سے موجود تھی. جب جس وقت میرے نبی کا وصال ہو گیا اس کے بعد جو صحابہ کرام سلام پیش کرنے کے لیے آتے تھے وہ حجرے کے اندر نہیں آتے تھے, وہ اس کھڑکی پہ کھڑے ہو کے سلام پیش کرتے تھے. جنہوں نے اندر جانا ہوتا تھا وہ پھر اسپیشل. آخری کون بندہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ کے اندر جہاں پہ یہ آپ ماڈل دکھا رہے ہیں یہاں تک کون پہنچے؟ حضرت امام سمہودی ہیں, انہوں نے اپنی کتاب بھی لکھی ہے وفاء الوفا, اس کے اندر انہوں نے پورے واقعے کو قلم بند کیا ہے. جب اشرف قطبئی کے دور میں وہ بجلی گرنے کا واقعہ آیا اس نے ساری تعمیرات کروا دی سائڈوں پہ, لیکن اس کے دل میں نا ایک وہم تھا کہ کہیں اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ اندر بھی نقصان ہوا, تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ اندر کسی شخص کو بھیجا جائے گا. وقت کے سب سے بڑے عالم اور پرہیزگار اور متقی حضرت امام سمہودی رحمۃ اللہ علیہ تھے, ان کو اندر اتارنے کا فیصلہ کیا گیا. ان کی کمر کے اندر رسیاں باندھی گئی, اور سر یہ جو گنبد کے اندر راستہ ابھی بھی موجود ہے, یہ جو کھڑکیاں ہیں ان کے ذریعے انہیں اندر بھیجا گیا. یہ وہ آخری شخص ہیں جو حجرہ نبی کے اندر گئے ہیں. کتنے سال؟ سر یہ تقریباً آج سے 550 سال پہلے کا واقعہ ہے. یہ 888 کے بعد سے اب تک کوئی بھی نہیں گیا. اس کے اگر بات دیکھا جائے تو آج تک حجرہ نبی تک کسی کی ایکسیس نہیں ہے. اور یہ میرے نبی کا وہ حجرہ مبارک ہے, اور یہ اس کا 3D ماڈل ہے.